नुमाइंदा नामजद कर दें कि इसकी हार हमारी हार है, इसकी जीत हमारी जीत है, तो फिर इस पर भी बात हो सकती है। तो वो जो बड़े हैं वो खुद नहीं बोल सकते, गूंगे हैं, तो इसको लिख कर लेटर पे दे दें तो हमारा ये नुमाइंदा है हम सब का, इसके बाद हमारी तरफ से कोई एतराज नहीं करेगा तो हम उसी के साथ मुनाजरा करें। मैं आखिर में एक बार फिर दो टोक लफ्जों में कहता हूं कि मैं इस मसले खता और इसके ज़िमन में जो गुस्ताखियां डॉक्टर अशरफ आसिफ खताई ने बीवी पाक की और दीगर मुकद्दसात की की हैं, उन पर उसूली मुनाजरा करने के लिए जो उसूल और ज़वाबित के तहत हो मैं तैयार हूं। बाकी तुमने क्लिप खेलना है तो वो तुम्हारा पुराना काम। और नाज़रीन कुछ याद आया आपको? जी जी वही बोलिए, सेम वही बोलिए। अब मुझे नहीं समझ आ रही ये उसका पुत्र है, ये वो इसका पुत्र है। अपने इस गंदे मौकफ को साबित करने के लिए ये जो हदीस इसने बीबी पाक के खिलाफ पढ़ी थी, रिवायत पढ़ी थी, इसके अंदर रावी यही अतियोफी रावी जो है ना वो मौजूद था, ये रावियों का गधा, यानी बीबी पाक के खिलाफ अपने इस गंदे मौकफ को साबित करने के लिए जो ना रावियों के गधे के ऊपर जनाब सवार हो गया, या गधे को अपने ऊपर सवार कर लिया। हम संजीदगी के साथ उसूली तौर पर मुनाजरा करने के लिए मैं तैयार हूं। हम बैठते हैं ताकि ये मसला हमेशा के लिए जनाब हल हो जाए। कहता है जी कि मैं कितनों को जवाब दूंगा। बेटा तूने सारों को जवाब देना है, तो ये मुझे कहते हैं मैं इसको हरा दूंगा, तूने कैसे सोचती है कि तू मुझे हराएगा? ये कहता हूं कि जिस दिन तू मेरे सामने मैदान मुनाजरा में आएगा इंशाअल्लाह अज़ीज दुनिया देखेगी कि सईद कायनात की बेअदबी और गुस्ताखियां करने वाले की क्या हालत होती है, और उसके मुकाबले में आले मोहम्मद का ये गुलाम जो उनके दिफा के लिए मैदान में आएगा, अल्लाह उसका सर किस तरह से बुलंद करता है। मैं मुफ्ती मोहम्मद हनीफ कुरैशी पूरी कुव्वत के साथ ये बात कर रहा हूं कि डॉक्टर अशरफ आसिफ खताई ने जो मसले खता के ज़िमन में हजरत बीबी पाक सईदा सलामुल्लाह अलैहा और दीगर मुकद्दसात की जो बेअदबियां और गुस्ताखियां की हैं मुख्तलिफ मौके पर, मैं इस मौजू पर इस शख्स के साथ मुनाजरा करने के लिए तैयार हूं। बिस्मिल्लाह व सलातो वस्सलाम अला रसूलिल्लाह। मौजूदा मोहतरम नाज़रीन और सामीन, फिरक़े ख़ताइया की तरफ से चंद रोज कबल 8 मिनट का एक वीडियो क्लिप वायरल किया गया है। उस वीडियो क्लिप में देखा जा सकता है कि यह 28 अप्रैल 2025 की फैसलाबाद में बानी फिरका ख़ताइया डॉक्टर अशरफ आसिफ खताई की उलमा के साथ एक सवालों जवाबात की नशिस्त की एक वीडियो रिकॉर्डिंग का क्लिप है। इस वीडियो क्लिप में मसले खता को लेकर मुनाजरे के हवाले से मेरी जात को डिस्कस किया गया और कुछ पॉइंट्स और नुकात उठाए गए। लिहाजा मेरी आज की ये गुफ्तगू उस वीडियो में मौजूद जो पॉइंट्स और नुकात हैं उनके जवाब के तौर पर है। पहली बात तो ये कि उस वीडियो में है कि एक साहिल ने डॉक्टर साहब से सवाल किया कि जनाब जब आप अलील थे तो उन दिनों में मुफ्ती हनीफ कुरैशी ने आपको इसालतन मुनाजरे का चैलेंज किया, आपके तलामजा की तरफ से उसको सही तरह से डील नहीं किया गया, लिहाजा उसने दर्द दिल के इज़हार किया जी कि अब मामले को खत्म करें और एक उसूली सा मुनाजरा आप कर लें ताकि ये जो झगड़ा है ये खत्म हो। इसके जवाब में डॉक्टर अशरफ आसिफ खताई साहब ने कहा जी देखें हनीफ कुरैशी तो इस मसले पे मुजरिम है, क्योंकि उसने गलत फहमी का लफ्ज बीबी पाक के लिए बोला है और कहा है कि जब हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक ने हदीस सुनाई तो बीबी पाक को जो गलत फहमी थी वो दूर हो गई। तो देखें इस पर किसी ने एतराज नहीं किया और इसको किसी ने गुस्ताख करार नहीं दिया। जवाबन अर्जे की जो पहली बात है वो ये कि जनाब जो सवाल करने वाले ने सवाल किया तो शायद वो उस वक्त के अहवाल से वाकिफ नहीं है, वगरना हकीकत ये है कि 26 नवंबर को जब जेलम अकेडमी के बाहर में मिर्जा जेलमी के अफकारे बातला के रद्द के हवाले से उसकी पूछल पे मैंने पांव रखा और दुनिया भर के अंदर अल्लाह ताला ने मुझे पजीराई अता फरमाई और मैं मुसलसल उसके अफकारे बातला के रद्द पे खड़ा हुआ, तो ये चीज इनसे बर्दाश्त न हो सकी जो अवामी तौर पर मुझे मकबूलियत मिली। तो फिरके खताइया के ये लोग जल बन गए और इन्होंने फौरन मिर्जा जेलमी के रेस्क्यू ऑपरेशन के तौर पर ये उसको रेस्क्यू करने के लिए मैदान में निकले और उन्होंने नारा लगाया जी देखें आप 26 नवंबर को उधर गए, लिहाजा 26 दिसंबर को आप हमारे साथ इस मसले खता पर मुनाजरा करें। मुझे बहुत सारे उलमा ने राब्ता किया और कहा जी देखें नौजवान नस्ल गुमराह हो रही है और ये मिर्जा जेलमी की पूछल पे सही पांव आया हुआ है, लिहाजा आप जो इसके अफकारे बातला के रद्द पे आप खड़े हैं तो इसी पे लगे रहें, इनकी तरफ आप तवज्जो न करें। लिहाजा मैंने इब्तिदाई दिनों में इनको कोई जवाब न दिया, लेकिन इन्होंने उसको हमारी कमजोरी समझा और तूफान बदतमीजी बपा इन्होंने किया। कहीं इनकी तरफ से खच्चे मारी जाती जी आए हम आपको फज्जे के पाए खिलाएंगे, कोई कहता जी हम आपको टिकट देंगे। तो फिर उसके बाद मैंने एक उसूली फैसला किया, मैंने कहा ठीक है कि हम लोग आपसे मुनाजरा करेंगे लेकिन हमारा मुनाजरा उन बेअदबियों और गुस्ताखियों जो सईदे कायनात की गई हैं उसके कायल वो अभी जिंदा है डॉक्टर खताई, तो मेरा मुनाजरा उसके साथ होगा। और इन्होंने कहा जी देखें वो अलील है, तो मैंने कहा जी उन्हीं दिनों में एक पॉडकास्ट के दौरान डॉक्टर खताई के वकील मुतलक से जब मिर्जा जेलमी के हवाले से सवाल हुआ तो उसने कहा जी कि अगर डॉक्टर साहब आईसीयू में भी होंगे तो वो इसको जवाब दें। आपसे मुनाजरा करूंगा, उनसे इल्मी डिबेट करने के लिए तैयार हूं। जिलानी साहब जिस हॉस्पिटल में भी होंगे जिस हालत में भी होंगे वो उठकर इसके दावे को कबूल करेंगे। तो मैंने
उस बुनियाद पर कहा कि भाई अगर उसको जवाब दे सकते हैं आईसीयू से, तो अभी तो वो ठीक होकर घर आए हैं, वो मुझे भी जवाब जो है ना वो दे सकते हैं। अभी वो 30 सेकंड की वीडियो क्लिप बना दें कि वो मुनाजरे के लिए तैयार हैं, वो हाँ कर दें। लेकिन उसके बाद वो रूबसेद भी हुए, फिर वो पढ़ाने भी लग गए, जलसे जुलूस भी करने लग गए। उसके बाद कई मौके पर मैंने उलमाए आले सुन्नत से हाथ जोड़ के अपील भी की थी कि इस शख्स को हमारे सामने बिठाएं ताकि ये जो हमारा झगड़ा ये खत्म हो, लेकिन वो मामला जूं का तूं रहा। अब जब फैसलाबाद में जिन साहब ने ये सवाल किया तो मेरे ख्याल में ये उन करोड़ों सुन्नियों में से एक हैं कि जिनके दिल इस सवाले से बड़े परेशान हैं। वो ये चाहते हैं कि ये मसला हल हो, लेकिन आप लोग इस फिरका खताइया की एक्टिविटीज पे आप गौर से नजर कर रखें। इनका दिल ही नहीं है कि ये मसला हल हो। उसकी वजह यह कि उन बोगस बुनियादों पर ये खड़े हैं, इन्होंने वो बेअदबियां और गुस्ताखियां की हैं इन पाकीज़ा हस्तियों की कि ये जिस दिन मैदान मुनाजरा में इस फकीर जैसे किसी बंदे के सामने बैठेंगे तो उसके बाद फिर ये आवाम के सामने जाने जोगे नहीं होंगे। इसलिए ये हमेशा इस हवाले से पहलू तई करते आए हैं। दूसरी बात जो कही गई कि मैंने बीबी पाक के लिए गलतफहमी का लफ्ज इस्तेमाल किया और उस पर इसने कहा जी कि किसी ने इस पर एतराज नहीं किया और किसी ने इसको मुतनब्बे नहीं किया। मैं समझता हूं कि यह भी इस शख्स की शदीद किस्म की किस बयानी है। उसकी वजह यह है कि 2020 में जिस वक्त इसने बीबी पाक रदी अल्लाह तआला अन्हा व सलामुल्लाह अलैहा की बेदबी की तो इसको दावत दी उलमा ने कि भाई तू तौबा और रुजू कर। तो उसके जवाब में मेरे 2009-10 के एक वीडियो क्लिप को निकालकर इनकी टीम लेके आई जो फदक के हवाले से मैंने किया था और मैंने उसमें बोला था कि जब हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक ने बीबी पाक को हदीस सुनाई तो उनकी जो जस्ट गलत फहमी थी वो भी दूर हो गई। तो इन्होंने कहा जी ये देखें इसने तो गलत फहमी का लफ्ज इस्तेमाल किया है तो ये तो उस खता से भी बड़ी बेदबी है वगैरह वगैरह। इन्होंने शोर डाला। उन्होंने कहा जी पहले उससे तौबा और रुजू करवाएं। मैं उन दिनों में कोरोना के मर्ज में मुब्तला था। अल्लाह के फजलो करम से अल्हम्दुलिल्लाह हम हमेशा आलो साहब के सामने हमेशा सरनुगूर हैं। हमारी उनके सामने कोई हैसियत नहीं है और हम 1000 बार भी उनकी बारगाह में अपना सर झुकाएं, 1000 बार भी हम अपने आप को उनके सामने उनके कुत्तों में अपने आप को शुमार करें तो हमारी इसमें शान नहीं घटती है। लिहाजा जैसे ही इनका ये एतराज सामने आया तो मैंने बगैर टाइम जाया किए वहीं पर पेड़ के ऊपर जनाब अपने मोर के साथ मैंने अपने लेटर पैड पे लिख के मैंने इस हवाले से 9 जुलाई 2020 को तौबा रुजू किया। बाद अज़ां फिर मैंने वीडियो बयान के जरिए से फिर इस चीज से तौबा रुजू किया और उसके बाद मदीना तैयबा जाकर इस चीज से मैंने फिर तौबा रुजू किया। बजाय इसके कि मैं यहां पर इनसे ये बहस करता कि जी ये गलत फहमी के लफ्ज के अंदर देखें, उर्फी तौर पर इसकी हैसियत देखें वगैरह, इस चीज में मैं नहीं पड़ा। मैंने कहा भाई हम छोटे, वो बारगाहें बड़ी हैं, लिहाजा मैंने उससे तौबा रुजू किया। अब इसी ने एतराज किया, कहते किसी ने एतराज नहीं किया, भाई इसी बंदे ने एतराज किया, इसके लोगों ने एतराज किया। अब तक ये जो है ना वो मुख्तलिफ लोगों को जनाब वाला वो धोखा देने के लिए एतराज करते आ रहे हैं और वाज़ेह तौर पर जो मेरा तौबा और रुजू का वो सिलसिला है वो लोगों से ये छुपाते आ रहे हैं। तो अब इसका ये कहना, अब खुद इसका अंदाजा लगा लें कि ये लोग कितने बददियानत हैं इल्मी वाले से, ये किस हद तक अपने मुखालिफिन के लिए जा सकते हैं कि वाज़ेह तौर पर हमने जो तौबा और रुजू किया है उसके बावजूद ये कहता जी कि देखें इसको इसने किसी ने नहीं कहा। और हमारा यही तो इस बंदे से रोज़े अव्वल से मुतालबा था कि भाई ये उन उल्टी सीधी बहसों में, इन तावीलों में, चक्कर में ना पड़ो। तुमने बीबी पाक की जो बेदबी की है उस पर उनके सामने अपने आप को छोटा समझो, सर झुकाओ, तौबा करो और ये जो उम्मत के अंदर बिलखुसूस अहले सुन्नत में ये जो धड़ाबंदी है इसको तुम जो है ना खत्म करो। तीसरा पॉइंट बयान करने से कबल नाज़रीन में एक चीज अर्ज कर दूं कि ये जो तबका है, ये जो फिरका खताइया है, बिलखुसूस जो इसका बानी है फिरका है और उनके जो करीबी लोग हैं, इनकी आदत है सानिया ये चीज कि ये काम तहलेगा करते हैं और करेड़े जो है ना वो लाखों का लेने के चक्कर में होते हैं। इनकी आप हिस्ट्री पे आप नजर डालें, तहरीक लब्बैक के मामलात हों, उसके बाद अब गौर करें कि भाई इनका एक सियासी इख्तिलाफ बढ़ रहा है और ये बंदा वीडियोस के अंदर इसकी दिमागी हैसियत आप देखें कि भाई तेरा एक जमात के साथ तेरा इंडोर कोई झगड़ा चल रहा है तो ये जनाब गले में पट्टा डालकर ये जगह जगह पर जा रहा है जी कि चेयरमैन तहरीक लब्बैक पाकिस्तान। ये इन लोगों की आप ज़हनी कैफियत का आप अंदाजा लगाएं। इसके मुनाजरों की हैसियत देख लें, इसके गाजी मुमताज हसन कादरी साहब के रिहाई तहरीक के दौरान के मामला देखें, बाकी देखें, काम ये इतना सा करते हैं और इनके लोग अलकाब लगाकर और जनाब प्रोपेगेंडा इतना बड़ा करते हैं, यूं लगता है कि ये सारे शहर इन्होंने बसाए हैं, ये सारे पहाड़ इन्होंने सर पे उठाए हुए हैं, ये जितने कब्रिस्तान है ये भी जनाब सारे इन्हीं के मारे हुए हैं, बाकी तो किसी ने कोई काम किया ही नहीं है। आप इसके मुनाजरे के हवाले से देख लें कि तालिबुर रहमान के साथ जब इसका मुनाजरा हुआ, जब मुनाजरे के लिए तालिबुर रहमान आया तो वहां झगड़ा शुरू हो गया, ये कर वो कर, उसी शोर गुगा में मुनाजरा नहीं किया, बाद में मुक्के ले रहा कर इसके जनाब गड़गा के इसकी तकरीरें सुने, कहता है मैं वहाबियत को पांव के तले रोंद रहा था। जब 25 जनवरी को 2006 के तारीखी दिन में वहदत कॉलोनी गोजरावाला के गैर मुकल्लिदीन के मदरसा नमरा के अंदर बंदा नाचीज मुनाजिरीन अहले सुन्नत के हमरा तकरीबन 3 घंटे तक अपने कदमों तले वहाबियत को रौंदता रहा। यहाँ बोलने वाले अपने गुरुओं समेत वहाँ मौजूद थे। 3 घंटे तक उनके घर में जाकर हमने वहाबियत के छक्के छुड़ाए।
भाई तूने मुनाजरा ही नहीं किया तो तू क्या पाँव के तले वाबियत को रोंद रहा था। अल्लाह के फजल और करम से दूसरी तरफ उसी डॉक्टर तालिबुर रहमान जिसके सामने ये जनाब वाला भाग गया, उस डॉक्टर तालिबुर रहमान के साथ फकीर ने 7 घंटे मुनाजरा किया। वो यूट्यूब पे मौजूद है और आप देख सकते हैं कि पहली दफा तारीख में इतना बड़ा उनका मुनाजर था और अल्हम्दुलिल्लाह इस फकीर ने उसकी जुबान से उन इबारात को जनाब कुफरिया जो माबेन निज़ा हमारे मसाइल थे उससे कहलवाया। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने कभी जो है ना वो डींगे नहीं मारी। अब हम तीसरे पॉइंट की तरफ आते हैं। तो ये चीज कि ये बंदा काम पहले का ये लोग करते हैं और उसका ढंढोरा बड़ा पीटते हैं। तो इसने कहा जी कि देखें वो जो मैंने खता का लफ्ज या गलती का लफ्ज बोला है तो ये मकामे जवाब पे था। और इसने एक और बात इसने की जी, देखें ये जो चौथी चीज है तो ये काबरीन के सामने नहीं थी, इसलिए उन्होंने मेरे वाला लफ्ज इस्तेमाल नहीं किया। मैं समझता हूं ये खैर मुनाजरे की बातें वहां हम इंशाल्लाह इसकी क्लास लेंगे कि वहां आए तो सही, इनको मैं बताऊंगा कि जनाब कितने भी 100 होता है, मैं अपनी बोली बोल के दसा तो उस वक्त इसको हम बताएंगे कि ये हकीकत क्या है। बहरहाल इसने कहा जी कि वो देखें जी मुतकद्दिमीन के यहाँ ये चीजें नहीं थी, लिहाजा उन्होंने ये जवाब नहीं दिया। हालांकि एक तालिब इल्म को भी पता है कि रवाफिज के जो अकायदे उनकी बुनियाद ही उनका कीदा मासूमियत है और वो तो हमेशा से सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के हवाले से यही नजरिया रखते हैं कि मादअल्लाह उन्होंने हज़रत सईदा कायनात का हक मारा है। तो फिर ये कैसे कहते हैं जी कि पहलों के पास ये नहीं था तो उन्होंने जवाब नहीं दिया। हर दौर के काबिर ने रवाफिज को जवाब दिया, लेकिन चूंकि हम साहबा के भी गुलाम है, अहले बैत के भी गुलाम है, अकाबिर ने इस जैसी बोली नहीं बोली कि साहबा का दिफा करते हुए अहले बैत की अजमतों को जनाब वाला ये दागदार कर दे, उनकी तनकीद से शान करे। हमारे अकाबिर ने हमेशा जवाब दिया रवाफिज को, लेकिन इस तरह के अल्फाज का इंतखाब किया कि जिसमें ना तो तनकीद से शान अहले बैत का पहलू निकलता हो और ना ही तनकीद से शान सहाबा का कोई वहां पर शुबा हो। तो यही वजह इसने बहरहाल काजी के देखें जब वो सैफी अली खान ने हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक को गासिब कहा तो मैंने मकामे जवाब में ये लफ्ज बोला और जब भी ये जवाब काम पर ये बोलेंगे तो उनको मेरे वाली बोली बोलनी पड़ेगी, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। मैं समझता हूं कि ये भी इस बंदे की जालत है या ये जनाब अपने इल्मी जान में इसका इल्मी घमंड है, ये इसको मत मारी हुई इस बंदे की, इसको समझ नहीं आ रही कि मैं क्या कह रहा हूं। इंशाअल्लाह हमने हमेशा रवाफिज को जवाब दिया भी है, आइंदा भी देंगे और जब मैदान मुनादरा सजेगा तो हम इनका दिमाग भी उसकी खिड़कियां खोलेंगे कि जनाब ये लफ्ज तुमने जो बोले तो इनका यहां क्या काम है जो लफ्ज तूने बीबी पाक के लिए इस्तेमाल किए। बहरहाल इसने कहा जी वो सैफी अली खान ने हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक की को गासिब कहा तो कोई एक मौलवी भी सामने नहीं आया, एक ने भी उसको जवाब नहीं दिया, अगर है तो सामने लाएं और मैं जनाब उसको सेमिनार करके मैंने उनको जवाब दिया। जिस मलूना ने उन्हें यह कहा था कि वो गासिब हैं, कोई एक सुन्नी इन पीरों का बयान उसके खिलाफ दिखा दो और मेरे खिलाफ इनमें से हर एक बोला। मज़र नाज़रीन ये भी इस बंदे की किस बयानी और इसकी डींगे, अगर ना आज सोशल मीडिया का दौर है, आप थोड़ा सा पीछे चले जाएं तो सारी चीजें डेटे भी आपके सामने आ जाएंगी। 29 या 30 तारीख को टीवी प्रोग्राम में सैफी अली खान ने वो अर्जा सराई की सैयदना अबू बकर सिद्दीक के खिलाफ। अल्लाह के फजलो करम से अगले दिन इस्लामाबाद बड़े इज्तिमा में इस फकीर ने उस सैफी अली खान को जवाब दिया और फिर सोशल मीडिया के जरिए से और बाद अज़ां 6 फरवरी 9 फरवरी 13 फरवरी 14 फरवरी और तसलसल के साथ बड़े बड़े इज्तिमात में हमने अल्हम्दुलिल्लाह अज़ीम इस मसले फदक को भी पूरी कुव्वत के साथ और पूरी शरो बस के साथ बयान किया। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस तरह से बयान किया कि वहां ना तो शान आले बैत की तनकीद सामने आई और ना साहबा किराम के हवाले से किसी किस्म की कोई उनकी अजमतों को कोई कदगन लगा। तो ये इस बंदे का जिसको डींगे मारनी वो कहता है कि जी कोई उस वक्त नहीं बोला। सच्ची बात यह है कि हर सुन्नी आलिम दीन और हर बंदा चाहे वो लिखने वाला था चाहे वो बोलने वाला था उसने उस वक्त सैयदना अबू बकर सिद्दीक का दिफा किया। ये भी इसकी डींगे जी कि सिर्फ मैं बोला और कोई नहीं बोला। अच्छा अब ये कहते जी कि मैं उसके मुकाबले में सेमिनार मैंने किया। अच्छा वो सेमिनार क्या है जी, एक तरफ आप देख लें हमने अगले दिन नेशनल चैनल्स पे बैठ के बाकी जनाब सोशल मीडिया और बाकी बड़े बड़े अवामी इज्तिमात में हमने उसका रद्द किया और उनके जो बातिल नजरियात थे उनका अल्हम्दुलिल्लाह ताक़ुब किया। और ये बंदा अपने मदरसे के तालिब इल्मों को बिठाकर इसने सेमिनार किया और वो सेमिनार 23 फरवरी वो देख सकते हैं आप यूट्यूब के ऊपर। और उसके बाद जनाब वो अगला इन्होंने कड़ियां वाला के अंदर किया और वो गालबन 28 या 29 जो है ना वो फरवरी का है। मौजूद नाज़रीन सामीन इसने ये जो 2 सेमिनारों की बात की है इन दोनों में इसने जनाब वो खचे मारी कि ये पकड़ा गया। पहला जो अदालत सिद्दीकी सेमिनार हुए तो उसने वहां पर दिफाए अबू बकर सिद्दीक करते हुए हजरत सईदा कायनात बीबी पाक के लिए इस मसले पर गलती का लफ्ज इस्तेमाल किया। बोला जी कि वो मासूम नहीं थी, गलती हो गई। लिहाजा हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने अगर ये दलील पेश की थी तो फिर भी मासूम नहीं थी, गलती हो गई, गलती हो गई। और फिर इसी अदालत सिद्दीकी सेमिनार में उसने एक रावी अतकी उसको राजियों का गधा का। तो
اب عطیہ نے ذمہ اٹھایا تھا کہ یہ فدق والا مسئلہ تو میں حل کرتا ہوں، بعد والے تم میرا نام لے لینا، میں کسی کو ملوں گا، میں اتنی صدیاں گزر جائیں گی۔ تو انہوں نے کہا ان عطیہ لشیہ مطیہ، مطیہ کہتے ہیں سواری کو، اس نے کہا کہ میں گدھا ہوں، سب مجھ پہ سوار آ گیا، میں نمٹ لوں گا۔ حالانکہ اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی اسی عطیہ وفی کی توثیق کر چکے ہیں۔ بہرحال اس بندے کی اس چیز کو ذہن میں رکھیں کہ اس نے عطیہ وفی کو رافضیوں کا گدھا قرار دیا۔ جب اس نے بی بی پاک سلام اللہ علیہ کو پہلے اس عدالت صدیقی سیمینار میں کہا جی ان سے غلطی ہو گئی، اور پھر جو کڑیاں والا کا خطاب ہے اس میں اس نے دوبارہ بی بی پاک کی بے ادبی کی اور کہا جی کہ وہ معصومہ نہیں تھی، وہ جب ابوبکر صدیق سے مانگ رہی تھی تو خطا پر تھی۔ یعنی یہ فرمایا کہ مسئلہ باغ صدق میں یہ روافض تم دلیل نہ بناؤ کہ معصوم تھی تو مانگنا ہی حق کی دلیل ہے، نہیں خطا کا امکان تھا اور خطا پر تھیں، جب مانگ رہی تھیں خطا پر تھیں۔ اب جب اس کا تعاقب ہوا تو اس نے بجائے اس کے کہ اپنی ان غلط جملوں سے، بے ادبی کے جملوں سے یہ توبہ اور رجوع کرتا، یہ جناب میدان میں آ گیا، کبھی انبیاء کی خطائیں گنوا رہا ہے، کبھی اور حرکتیں کر رہا ہے۔ اس نے انہی چیزوں کے آڑ میں چھپنے کی کوشش کی، کہیں اکابرین کی کتابوں کی یعنی جو مرجروح اور متروک عبارات ہیں ان کے پیچھے چھپنے کی کوشش کی، حتیٰ کہ اس نے یہاں تک حرکت کی کہ ایک حدیث سے لے کر آ گیا جس میں لفظ ذنب کی اضافت بی بی پاک کی طرف تھی، ایک روایت، تو اس نے دھڑلے سے اس کو بیان کیا، اس نے کہا جی یہ دیکھیں یہاں پر تو سید کائنات کے لیے ذنب یعنی گناہ کا لفظ ہے، تو اگر میں نے خطا کا لفظ بول دیا تو کیا ہو گیا۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کی، اس میں یا فاطمہ تو رضی اللہ تعالیٰ عنہ قومی الی ادھیتک، صرف جو حدیث کے لفظ ہیں فإن لاک بأول قطرۃ تقطر من دمها این یغفر لک ما سلف من ذنوبک، اس قربانی کے جانور کی چھری سے جو پہلا قطرہ نکلے گا اس قطرے کی وجہ سے آپ کے وہ بخش دیے جائیں گے جو ماضی میں ذنوب آپ کے گزرے ہیں، اللہ اس پہلے قطرے سے ہی ان ذنوب کو بخش دے گا۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں۔ اور یہاں یہ بھول گیا کہ جس عطیہ وفی کو یہ رافضیوں کا گدھا قرار دے رہا ہے، یہ جو حدیث اس نے بی بی پاک کے خلاف پڑھی تھی، روایت پڑھی تھی، اس کے اندر راوی یہی عطیہ وفی راوی جو ہے نا وہ موجود تھا، یہ رافضیوں کا گدھا، یعنی بی بی پاک کے خلاف اپنے اس گندے موقف کو ثابت کرنے کے لیے رافضیوں کے گدھے کے اوپر جناب سوار ہو گیا، یا گدھے کو اپنے اوپر سوار کر لیا۔ بہرحال جو بھی ہے، اس نے اس رافضیوں کے گدھے کی روایت کو بی بی پاک کے خلاف بیان کر کے ذنب کی اضافت ان کی طرف کی۔ معزز ناظرین میں عرض کر دوں، تلبیس ابلیس سے یہ کام لے رہے ہیں، لوگوں کہتے ہیں جی ہم نے خطائی تعدی کی بات کی، نہیں خطائی تعدی کی کدھر، اس نے پہلے کہا جی کہ ان سے غلطی ہو گئی، پھر کہا جی جب وہ مانگ رہی تھی تو ان سے خطا ہو گئی، پھر لقمہ حرام کی اضافت بی بی پاک کی طرف کی معزز ناظرین، اور پھر اس کے بعد اپنے ان گندی چیزوں سے بجائے رجوع کرنے کے اس نے جناب پھر یہاں تک حرکت کی کہ بی بی پاک کی طرف ذم کی اضافت کی۔ سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے لفظ ذنوب کا استعمال کیا، عملتی ہے جو آپ نے کیے ہیں، جس مسلک کے اندر ایسی حدیثیں ہوں جن کے اندر لفظ ذم ہے، اس مسلک میں خطا اجتہادی پر اتنا طوفان بدتمیزی اٹھایا گیا۔ اور آخری یاد تو اس نے یہ کر دی کہ استغفر اللہ معاذ اللہ، اس نے کہا کہ جب تک 1000 دنوں میں 5 گناہوں کو صدور نستیوں کے لیے ہم نہیں مانیں گے تو اس وقت تک عقیدہ معصومیت ہمارا مکمل نہیں ہوتا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ دیکھو جی فلاں بندہ نے وہ سیدہ پاک محفوظہ عن الخطا ہے اور ان کی طرف خطا کی نسبت کر دی۔ ان پڑھوں کو اتنا نہیں پتا کہ محفوظ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جس سے خطا کا صدور تو ہو مگر وہ باقی نہ رہے۔ اما محفوظ را ارتکاب گناہ بود، یہاں لفظ خطا بھی نہیں، لفظ گناہ ہے۔ بات کس کی ہے؟ محفوظ کی۔ محفوظ را ارتکاب گناہ بود بر سبیل ندرت، نادر، نادر اب 1000 دن میں سے 1 دن بھی نادر ہی ہے، 5 دن بھی نادر ہی ہے۔ اچھا جی، محفوظ را ارتکاب گناہ بود بر سبیل ندرت ولیکن او را بدا گناہ اصرار نہ باشد، گناہ کا ارتکاب تو ان سے ہو جاتا ہے مگر اس پہ اصرار نہیں ہوتا۔ تو میں عرض یہ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ پہلے سیمینار کی بات ہے۔ اب دوسرے سیمینار کی جو بات دیکھیں، اس میں اس نے پہلے تو یہ کھچ ماری کہ سیدہ کائنات جب وہ مانگ رہی تھی تو خطا پر تھی، یہ کہا، اور دوسرا اسی کے اندر اس نے حضرت سیدنا ابو جحیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گستاخی کی اور ان کو حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بغضی قرار دیا۔ بعد ازاں جب اس کی توجہ اس طرف دلائی گئی تو اس نے کہا جی کہ وہ میرے علم میں نہیں تھا کہ وہ صحابی رسول ہیں۔ یعنی ایک طرف جو لوگ کہتے ہیں نا کنز العلماء، تو کنز العلماء کی حالت دیکھیں کہ
जो नारे मारते कि मैं साहबा का गुलाम हूं, तो उसको यह भी पता नहीं कि सैयदना हुज़ैफा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु साहबी रसूल हैं या साहबी रसूल नहीं है। इसने कहा जी मुझे नहीं मालूम था कि वो साहबी रसूल हैं। लेकिन अब दूसरी तरफ इन लोगों की बददियानती देखें कि सरातन वजातन तहरीरन तकरीरन उस लफ्ज़े गलतफहमी के वाले से मेरी वजात मौजूद है। इसके बावजूद ये शख्स के जो अपने आप को कंजुल उलमा कहता है, इसकी हरकतें आप देखें कि ये कहता है जी देखें हनीफ कुरैशी इस मामले में बड़ा मुजरिम है। तो बहरहाल मैं अर्ज कर रहा था कि ये है इन लोगों की जनाब वो सैयदना अबू बकर सिद्दीक के दिफा की वो जो सेमिनार है उनकी हालत कि एक सेमिनार किया उसमें भी बेअदबी गुस्ताखी, दूसरा किया उसमें भी बेअदबी और गुस्ताखी। और फिर मुनाजरे के हवाले से डॉक्टर खताई साहब ने सवाल के जवाब में कहा कि मैं चंद शख्सियात का नाम लेकर कहा कि फलां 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 अगर मेरे मुकाबले में आ जाएं तो मैं उनके साथ मुनाजरा करने के लिए तैयार हूं। इस पर सामने से उनके लोगों की तरफ से नारे बुलंद हुए, लेकिन वो जो सामने साहिल था उसने अड़ंगा डाल दिया, मैं समझता हूं। उसने कहा नहीं जनाब मुफ्ती हनीफ कुरैशी के साथ मुनाजरे की मैं बात कर रहा हूं, आप उसके साथ मुनाजरे के हवाले से अपना दो टोक मौकफ दें। मौजूद नाज़रीन यहां आप खुद समझ सकते हैं कि अगर इस बंदे में दयानत होती, इसको मसलक अकीदे का दर्द होता, ये वाकई इस मसले को सुलझाना चाहता, ये उसी बैर में कहता भाई ठीक है मुफ्ती हनीफ कुरैशी आ जाए, कोई और बंदा आ जाए, हम संजीदगी के साथ उसूली तौर पर इसका मुनाजरा करने के लिए मैं तैयार हूं, हम बैठते हैं ताकि ये मसला हमेशा के लिए जनाब हल हो जाए और कम अज कम लोगों के सामने तो आ जाए ना भाई इनका दावे जी कि ये हमें फौरन शिकस्त दे देंगे, तो ये कहता जी भाई ठीक है उसको बिठाओ ताकि ये मसला हम हल करें। लेकिन मौजूद नाज़रीन यहां पर डॉक्टर खताई साहब ने राय फरार इख्तियार की मुनाजरे से। वो इस तरह के इसने कहा जी देखें चंद शख्सियात का नाम लेकर के फलां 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 वो हनीफ कुरैशी को अपना नुमाइंदा मुकर्रर करें, ये उनसे लिखवा कर लाए कि इसकी जीत उनकी जीत, इसकी हार उनकी हार है, तो मैं फिर मुनाजरा कर सकता हूं। क्योंकि अगर मैं इसको हरा दूंगा तो फिर कोई दूसरा खड़ा होगा, तीसरा खड़ा होगा, चौथा खड़ा होगा, तो मैं कितनों के साथ मुनाजरा करूंगा। यानी ये तो बिल्कुल पालतू है उनका। मैंने उनको बार बार कहा और आप भी कह रहा हूं, रियाज हुसैन शाह हो, इरफान शाह, अब्दुल कादिर शाह, हसीनुद्दीन शाह, इनमें से तहर कादरी कोई भी जब चाहे मेरे साथ आके मुनाजरा कर लें। चलो शाह साहब को बात करने मुझे। जी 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 जी। लेकिन मैं कहता हूं अगर वो आपके सामने आ जाए तो आपकी अज़मत शान या वजाहत में कोई फर्क आता है, एक दफा बिठाएं उसको। हाँ इसमें कोई शक नहीं, यानी अवामी तौर पर नहीं। कोई बात मैं बताता हूं कि पूरी शिया लाबी और चैनल और सब कुछ, अब हमने उसको ये भी ऑफर किया है कि अगर उसको मसलन हराते हैं हम, फिर दूसरा खड़ा हो जाएगा, फिर तीसरा खड़ा हो जाएगा, फिर चौथा, वो सारे इसको अपना नुमाइंदा नामजद कर दें कि इसकी हार हमारी हार है, इसकी जीत हमारी जीत है, तो फिर इस पर भी बात हो सकती है। तो वो जो बड़े हैं वो खुद नहीं बोल सकते, गूंगे हैं, तो इसको लिखकर लेटर पे दे दें कि हमारा ये नुमाइंदा है हम सब का, इसके बाद हमारी तरफ से कोई एतराज नहीं करेगा तो हम उसी के साथ मुनाजरा करेंगे। मौजूद नाज़रीन कुछ याद आया आपको? ये वही बोली है, ये वही अल्फाज हैं जो एक जमाने से जब हम मिर्जा जेलमी के अफकारे बातला का रद्द करते हुए उसको मैदान मुनाजरा में घसीटने की कोशिश करते हैं, तो हमेशा वो इन्हीं जुमलों की आड़ में उसने अपने आप को बचाया। फलां से लिखवा लो, फलां से लिखवा लो, वो अपना नुमाइंदा मुकर्रर करे और वो कहे जी मेरी जीत इसकी जीत, मेरी हार इसकी हार है, वगैरह मैं कितनों से मुनाजरा करूंगा, यहां तो रोज ही कोई ना कोई खड़ा होगा। यही है वो, जी जी वही बोली है, सेम वही बोली है। अब मुझे नहीं समझ आ रही ये उसका पुत्र है, ये वो इसका पुत्र है। जो वो बोली बोल रहा था यही बोली इसने बोली है, ये उसका स्टूडेंट है, ये वो इसका स्टूडेंट है। कल ये भी डॉक्टर अशरफ आसिफ जलाली साहब की वीडियो आई है, एक आलम दीन ने उनके सामने बैठ के भरे मजमे में उन्हें कहा है कि आप मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब के साथ मुनाजरा क्यों नहीं करते? वो तो चैलेंज कर रहे हैं, आपने अपना रैप नामजद कर दिया था, उस वक्त तो आप बीमार थे, अब आपसे रियाब हो गए, तो वो तो कह रहे हैं मैंने आपसे मुनाजरा कर रहे हैं हनीफ कुरैशी, तो आप उसका मुंह बंद कर दें। तो उन्होंने बड़ा अच्छा जवाब दिया, उन्होंने कहा कि मैं किस किस का मुंह बंद करूंगा, एक एक करके सारे निकलना शुरू हो जाएंगे, तो हनीफ कुरैशी को जिन बड़ों ने पाल रखा है उनको कहेंगे वो बाहर निकले। उन्होंने कहा कि ये जो तीन बड़े हैं ना, ये बाहर क्यों नहीं निकलते? और फिर उसके बाद पता उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा ये नहीं निकल सकते, कोई मसला नहीं है, ये हनीफ कुरैशी को कह दे कि इसकी जीत हमारी जीत, इसकी हार हमारी हार है, तो मैं उसके साथ ही बैठ जाऊंगा। नो समझो, मैं समझता हूं कि ये जो शर्त इसने लगाई है इसमें भी इसका एक दजल और फरेब पहना है। वो इसलिए कि इसने तासुर देने की कोशिश की है चंद शख्सियात का नाम लेकर कि जी ये गोया शख्सियात मेरी मुखालिफ है इस मसले में, बाकी तो जनाब सारा पाकिस्तान मेरे साथ है, जबकि हकीकत हाल इसके बिल्कुल बरक्स है। सिर्फ ये चंद शख्सियात इस मसले खता पर इसकी मुखालफत में नहीं है, बल्कि आप बरेली शरीफ से शुरू करें, गोरला शरीफ आए, गोरला शरीफ आस्थाना इसके खिलाफ है। इस मसले के ऊपर बड़े बड़े जो हमारे दीनी मराकज हैं, बड़े बड़े मदारिस हैं, बड़े बड़े मुफ्तियान हैं, बल्कि आप इंग्लैंड, अमेरिका, पूरी दुनिया में जहां अहले सुन्नत व जमात मौजूद हैं, वो कोई खुल खुलाकर
اور کوئی ویسے وہ اس کے اس نظریے میں اس کے بالکل خلاف ہیں اور اس مسئلے خطا پر وہ سمجھتے ہیں کہ یہ بندہ اس نے زیادتی کی ہے, اس نے جو چیزیں بیان کی ہیں یہ واضح طور پر بی بی پاک کی بے ادبی اور گستاخی ہیں. آپ حضور محدث اعظم پاکستان کے خانوادے کو دیکھ لیں, حضور غزالی زمان کے خانوادے کو دیکھیں, حضور ارشد سعید کاظمی, ہزاروں مدارس اس مرکز کے ساتھ وابستہ ہیں, ہزاروں مفتی اس مرکز کے ساتھ وابستہ ہیں. حضور ارشد سعید کاظمی متان اللہ تعالیٰ بطول حیاتی وہ واضح طور پر تقریراً اس بندے کا رد کر چکے ہیں. آپ جامع نعیمیہ مرکز اسلام ہے, وہاں سے اس کے خلاف فتویٰ جاری ہوا. مرکز اسلام جامع رضویہ ضیاء العلوم, سینکڑوں مدارس اس کے متعلق اور ہزاروں علماء مفتیان اس کے ساتھ ہیں, وہاں اس کا صراحتاً رد ہوا کہ بھئی یہ مسئلے خطا میں, یہ بندہ بالکل غلطی پر ہے. اسی طریقے سے خود مولانا سعید احمد اسد صاحب, ان کے سارے متعلقین اس مسئلے پر وہ اس کو مناظرے کا چیلنج دے کے گئے اور جناب ایک زمانہ وہ اس کا رد کرتے رہے. پھر بکھی شریف جہاں یہ خود پڑھا ہے, جس جگہ کی سند اس کے پاس ہے, وہاں سے اس کے خلاف جناب اللہ اعلامیہ جاری ہوا, بلکہ انہوں نے تو اس کو بکھی شریف کا بکھی کا جناب ابو جہل قرار دیا. اور پھر اس کا جو اپنا مرشد خانہ ہے, خود حضرت قبلہ پیر سید نوید الحسن شاہ صاحب, ہزاروں علماء, ہزاروں مشائخ ان کے ساتھ متعلق ہیں, انہوں نے اس کا نہ صرف رد کیا بلکہ اس کے خلاف بڑی بڑی کانفرنسیں کروائیں. پھر مفتی عبد المجید سعیدی کو دیکھ لیجئے, اس کا خود اپنا استاد مفتی ظہور احمد جلالی دیکھیے, مفتی راشد محمود رضوی کو دیکھیے, علامہ عون محمد سعیدی کو دیکھیے, جامع حزب الاحناف علامہ کوکب اکاڑی کو دیکھیے, اور اسی طرح اشرف القادری صاحب رحمۃ اللہ علیہ, وہ اس کا رد کرتے ہوئے دنیا سے گئے. پیر افضل قادری صاحب کا جو اتنا بڑا حلقہ ہے, حلقہ فکر ہے, وہ سارا اس کے خلاف ہے. تحریک لبیک پاکستان کی مرکزی قیادت سے لے کر نیچے تک آپ سب لوگ دیکھیں, وہ ہزاروں علماء ان کے ساتھ وابستہ ہیں. ان تمام لوگوں نے ہمیشہ اس کے اس گندے عقیدے کا نہ صرف یہ رد کیا بلکہ اس کو توبہ کی دعوت دی, اس کے ساتھ اعلان لا تعلقی کیا. تو اس کا دجل آپ دیکھیں, اس نے چند شخصیات کا نام لے کر کہا کہ جی وہ اس کو لکھ کر دیں تاکہ پھر کوئی مزید کھڑا نہ ہو. تو میں پوچھنا چاہتا ہوں معزز ناظرین, آپ خود فیصلہ کریں کہ جب اس مسئلے پہ پورا پاکستان اس کے خلاف ہے, پھر تو اصول یہ بنتا ہے کہ میں سب سے پہلے جناب ایک خط لے کر پورے پاکستان میں جاؤں, ہر بندے سے لکھواؤں, تو پھر میں اس کے ساتھ مناظرہ کروں. حالانکہ یہ مسئلہ سید کائنات کی عزت اور ناموس کا مسئلہ ہے, یہ ہر بندہ اس پر حق رکھتا ہے کہ وہ حضرت بی بی پاک کے دفاع میں میدان میں آئے اور یہ کہتا ہے جی کہ میں کتنوں کو جواب دوں گا. بیٹا تو نے ساروں کو جواب دینا ہے, یا تو توبہ کر, تو اپنے گندے نظریے سے توبہ کر, وگرنہ تجھے ہر بچہ بھی للکارے گا, تجھے ہر عالم دین ہر جگہ سے للکارے گا, تو تیری جان چھوٹنے والی نہیں ہے. تو یہ سمجھتا ہے کہ یہ جو تو نعرے لگاتا ہے, کسی کو دل کرتا ہے ایرانی ایجنٹ کہتا ہے, کسی کو دل کرتا ہے یہودیوں کا ایجنٹ کہتا ہے, کسی کا دل کرتا ہے اس کو رافضی کہہ دیتا ہے, تو کیا سمجھتا ہے اس طرح تیری جان چھوٹ جائے گی؟ کبھی بھی تیری جان نہیں چھوٹے گی جب تک یا تو اصولی مناظرہ کرتے ہوئے اپنے آپ کو تو کلیئر کر کہ جی واقعتاً جو تو کہہ رہے وہ قرآن و سنت اور اقوال ائمہ اور بزرگان دین کے افکار کی روشنی میں صحیح ہے, یا پھر تو توبہ کر. اور پھر حیرت کی بات ہے معزز ناظرین کہ وہ کہتے ہیں جی کہ اگر میں اس کو ہرا دوں گا, میرا کہتے ہیں اگر میں اس کو ہرا دوں گا تو کوئی اور کھڑا ہوگا. اور بھائی تو نے یہ کیسے سمجھ لیا کہ تو مجھے ہرائے گا؟ تیری تاریخ کیا ہے مناظرے کی, تو نے کیا کیا ہے؟ تیرے پورے کریڈٹ کے اوپر پوری زندگی میں ایک تیرا طالب الرحمان والا مناظرہ ہے کہ جو تو میدان مناظرہ میں سامنے گیا کسی کے, اور وہاں بھی 1.5 گھنٹہ شور ڈال کے تیرے لوگوں نے نعرے لگائے, اور جو تمہاری ہمیشہ سے عادت ہے تو میدان سے بھاگ گیا, تو نے مناظرہ ہی نہیں کیا. اور پھر یا تو ٹیلی ویژن چینل پہ بیٹھ کے تو نے حضرت قبلہ رضوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ ان کے خلاف تو نے بک بک کی, اور وہ تیرے کلپ ہیں کہ جو تیرے جناب والا چمچے چلے آئے روز وائرل کرتے ہیں اور بابا جی کے شہزادوں کو جناب چگے نکالتے ہیں کہ یہ دیکھو تمہارے باپ کا ہم نے کیا حال کیا, تم جب آؤ گے تو کیا کریں گے. اس کے علاوہ تیرے کریڈٹ پہ ہے کیا؟ الحمدللہ معزز ناظرین, جس طالب الرحمان کے سامنے یہ مناظرہ کرنے کے لیے نہیں بیٹھا, 7 گھنٹے اس فقیر نے اس کا جو رگڑا دیا, میں اپنے منہ سے نہیں کہتا, آپ خود یوٹیوب پہ جا کر ویڈیو دیکھ لیں. باقی روافظ ہوں, عدالتوں میں جا کر ٹیلی ویژن چینلز کے اوپر دیکھیے 50 کے قریب, تو میری مختلف حوالوں سے عقائد کے حوالے سے ہماری باتیں موجود ہیں. تو یہ مجھے کہتے ہیں میں اس کو ہرا دوں گا, تو نے کیسے سوچ دیا کہ تو مجھے ہرائے گا؟ میں یہ کہتا ہوں کہ جس دن تو میرے سامنے میدان مناظرہ میں آئے گا, انشاءاللہ العزیز دنیا دیکھے گی کہ سید کائنات کی بے ادبی اور گستاخیاں کرنے والے کی کیا حالت ہوتی ہے, اور اس کے مقابلے میں آل محمد کا یہ غلام جو ان کے دفاع کے لیے میدان میں آئے گا, اللہ اس کا سر کس طرح سے بلند کرتا ہے. اس حوالے سے میں مفتی محمد حنیف قریشی پوری قوت کے ساتھ یہ بات کر رہا ہوں کہ ڈاکٹر اشرف آصف خطائی نے جو مسئلہ خطا کے ضمن میں حضرت بی بی پاک سیدہ سلام اللہ علیہ اور دیگر مقدسات کی جو بے ادبیاں اور گستاخیاں کی ہیں مختلف مواقع پر, میں اس موضوع پر اس شخص کے ساتھ مناظرہ کرنے کے لیے تیار ہوں, اور انشاءاللہ میدان مناظرہ میں یہ بات ثابت کروں گا
کہ اس نے جو جو باتیں حضرت بی بی پاک کے خلاف کی ہیں وہ سری بے ادبیاں اور گستاخیاں ہیں، ان کی تنقیص شان ہے، اور یہ چیزیں میں قرآن و حدیث اور میں منہج اہل سنت جو بزرگان دین کا جو منہج ہے اس سے انشاءاللہ میں ثابت کروں گا کہ یہ بندہ سیدہ کائنات اور دیگر مقدسات اسلامیہ کا بے ادب اور گستاخ ہے، اور اس نے اپنا دفاع کرنا ہے کہ جو کچھ اس نے کہا ہے وہ قرآن و سنت کی روشنی میں بالکل ٹھیک ہے۔ انشاءاللہ العزیز ساری دنیا دیکھے گی کہ حق کیا ہے اور باطل کیا ہے، لیکن معزز ناظرین میں وثوق قلبی کے ساتھ ایک چیز آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں، وہ یہ کہ یہ بندہ زہر کا پیالہ پی لے گا، یہ کبھی میرے سامنے میدان مناظرہ میں نہیں آئے گا۔ میں آج آپ کو اپنی شرح صدر کے ساتھ کہتا ہوں کہ یہ کبھی شرطوں کی آڑ میں چھپے گا، کبھی شاگردوں کی آڑ میں چھپے گا، کبھی اور ہیلے بانے بنائے گا، یہ کبھی ڈاکٹر اشرف خطائی مفتی حنیف قریشی کا سامنا اصولی مناظرے میں نہیں کرے گا۔ یہ رولا شور غوغا گالم گلوچ رولے چیلنج فلانا، یہ ان کی آڑ میں یہ ٹائم گزار کر جیسے پہلے انہوں نے پورے مسلک میں فتنہ ڈالا ہوا ہے، یہ آئندہ بھی یہ اپنی یہ فتنہ بردازیاں جاری رکھیں گے۔ لیکن میں پورے پاکستان کے سنجیدہ علماء کی خدمت میں ہاتھ جوڑ کے گزارش کر رہا ہوں کہ آپ کو نظر نہیں آ رہا ہے کہ اس مسئلے خطا کی وجہ سے کس قدر اہل سنت کا شیرازہ بکھر چکا ہے۔ کئی لوگ ہمیں کہتے ہیں یار خیر ہے آپ چپ کر جاؤ، اگر اس نے بی بی پاک کو خطا پر اور بعد ازاں باقی چیزیں کہہ دی ہیں تو کیا ہو گیا یار چپ کر جاؤ۔ ہم ان سے یہی کہتے ہیں کہ یہ بات اس کے شاگردوں سے کیوں نہیں کہتے ہو کہ بھائی تمہارے استاد سے غلطی ہو سکتی ہے، خطا ہو سکتی ہے، اسی کو خطا پہ مان لو اور چپ کر جاؤ۔ تو جب وہ اپنے استاد کی غلطی ماننے کو تیار نہیں تو میں رسول اللہ کی شہزادی کی غلطیاں ماننے کو کیسے تیار ہو سکتا ہوں؟ میں نبی کے صحابہ کو غلط کہنے پہ کیسے تیار ہو سکتا ہوں؟ جو اس کے گندے بنائے ہوئے اصول ہیں جس سے معاذ اللہ ثم معاذ اللہ رسول اللہ کی پوری امت حضرت ابوبکر صدیق سے لے کر صبح قیامت تک آنے والے تمام اولیاء اقطاب غوث صحابہ تابعین تبع تابعین ان سب کی تنقیص شان لازم آتی ہے، تو میں جو اس کے بکواسات ہیں ان کو سن کر میں کیسے خاموش ہو سکتا ہوں؟ اس لیے اگر آپ کے اندر درد ہے دین کا مسلک کا تو میں آپ سے گزارش کروں گا کہ یہ شور غوغا کلپ کھیلنا یہ نہ کریں، اصولی طور پر اس کو بات کو آگے بڑھائیں تاکہ بیٹھ کر شرائط کی روشنی میں باقاعدہ طور پر اصولی مناظرہ کیا جائے اور بعد ازاں مناظرے کے بعد اس کی ویڈیو جو ہے نا وہ لوگوں کے سامنے نشر کی جائے تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے۔ اور پھر معزز ناظرین و سامعین، ان لوگوں کا ایک اور بڑا دجل، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس فتنہ فرقہ خطائیہ کی ایک بہت بڑی خباثت ہے کہ یہ اپنے مخالفین کو نیچے دکھانے کے لیے ان کے علمی جواب دینے کے بجائے ان پر حملے کرتے ہیں۔ کسی کو کہتے ہیں یہ ایران کے ایجنٹ ہے، اس کو ایران سے پیسے ملتے ہیں، کسی کو کہتے ہیں جناب یہ یہودیوں کا ایجنٹ ہے، اس کو کبھی کہتے ہیں جی یہ پیروں کے آستانوں کو فلاں سے ملتا ہے۔ ہمت کرنا نام لے، یا تو ہزاروں آستانے، کس آستانے کو کس یہودی کی طرف سے کس ایرانی کی طرف سے کب کہاں پر جناب والا فنڈ ملے اور اس نے پیسے دیے؟ ہمت ہے تو میدان میں آ، نہیں تو توبہ کر، یہ بھی تیرا الزام اور تیرا بہتان ہے۔ اگر دلیل ہے ثبوت ہے تو سامنے لا، اور اگر نہیں تو پھر اللہ اور اس کے رسول کی بارگاہ میں تو نے بھی جانے باقی لوگوں نے جانے۔ اور معزز ناظرین یہاں یہ مبہم بات کرتا ہے میرے مخالفین یہ ایران سے پیسے، تو نام لے نا، کون؟ تیرا تو پورا پاکستان مخالف ہے۔ کون ہے جس نے ایرانیوں سے پیسے لیے؟ کون ہے جس نے یہودیوں سے جناب فنڈنگ لی ہے؟ لیکن میں ذمہ داری سے کہتا ہوں جب ہم ڈنڈا پھیریں گے نا تو نیچے تمہاری منجی کے نیچے سے آوازیں آئیں گی۔ معزز ناظرین اس مسئلے کو بھی میں حل کرتا ہوں، آؤ یہ خطائی اس بات پہ بھی آ جائیں، آؤ پھر 3 معلق طلاقوں پر فیصلہ نہ ہو جائے۔ ہم 3 معلق طلاقیں اٹھائیں گے کہ جناب ہم نے کبھی کسی نہ ایرانی گئے نہ ایران گئے نہ کسی یہودی ایرانی آفیشل سے کبھی ملاقات کی، 1 روپیہ بھی کبھی نہیں لیا، اگر لیا ہو تو پھر عوام معلق طلاقیں 3 اٹھا لیتے ہیں۔ اور تم کیا اٹھاؤ گے کہ تم نے کبھی کسی بد مذہب کے ساتھ رویہ نہیں رکھا، ان سے تم نے کبھی فوائد حاصل نہیں کیے؟ جب تم گرفتار ہوئے تھے معاملات تھے تو کیا حسام الحرمین کے مقتولین وہ روزانہ صبح و شام تمہارے ان کے ساتھ رابطے تمہارے اور تمہارے چمچوں کے نہیں تھے؟ شرم سے ڈوب مرو، اور اگر ہمت ہے تو چلو آؤ اس پر 3 معلق طلاقوں کے حوالے سے فیصلہ کر لیتے ہیں۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ نہ خنجر اٹھے گا نہ تلوار ان سے، یہ بازو میرے آزمائے ہوئے۔ میں آخر میں ایک بار پھر 2 ٹوک لفظوں میں کہتا ہوں کہ میں اس مسئلہ خطا اور اس کے ضمن میں جو گستاخیاں ڈاکٹر اشرف حاصل خطائی نے بی بی پاک کی اور دیگر مقدسات کی ہیں ان پر اصولی مناظرہ کرنے کے لیے جو اصول اور ضوابط کے تحت ہو میں تیار ہوں۔ باقی تم نے کلپ کھیلنا ہے تو وہ تمہارا پرانا کام ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔